वेलकम बैक खवातीन और हज़रात। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू पे जो तिब की दुनिया में तेज़ी से बदलते रुझानात को की अक्कासी करते हैं। मैं बात करूँ ओपन सर्जरी या फिर लेज़र सर्जरी। आखिर इन दोनों में फ़र्क क्या है, दोनों तरीके इलाज में क्या फ़र्क है, कौन सा तरीका ज़्यादा महफूज है, कम तकलीफ देह है और जल्द सेहतयाबी देने वाला है, और किस सूरत हाल में कौन सा तरीका बेहतर साबित हो सकता है। आज हमारे माहिर अमराज आपको इन दोनों ऑप्शंस के बारे में तफसील से बताएंगे ताकि आप अपनी सेहत के हवाले से बेहतर फैसला कर सकें। और इसके अलावा आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, सर से सवालात भी कर सकते हैं। 051-890-1008 ये हमारा नंबर है, और दूसरा नंबर है 051-2624-946। इन दोनों नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, और आपको अगर कोई क्यूरी है तो उसका हम आपको अपने एक्सपर्ट से जवाब जानने की कोशिश करेंगे। एग्जैक्टली और हमें इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर अरसलान शरीफ मलिक साहब, जनरल सर्जन है। मच फॉर योर टाइम। जिस तरह से हसनैन ने बताया अपने इब्तिदा में कि क्या फ़र्क है बुनियादी, वैसे तो हमें नॉर्मल पता है कि एक लेज़र सर्जरी किस तरह से होती है या फिर दूसरी, लेकिन आप विच वन इज़ बेटर? अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, मैं आपका और आप चैनल का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मुझे मौका दिया। असल में बेसिकली बात यह है कि डिपेंड्स ऑन केस टू केस। ओवरऑल जनरली स्पीकिंग लेज़र सर्जरी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसमें सबसे बड़ा ये पेशेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये है कि ज़ख़म छोटा होता है, उसको पेशेंट को पेन कम होती है, हॉस्पिटल स्टे इसमें कम है मोस्टली, और रिकवरी जल्दी होती है, पेशेंट जल्दी अपनी रूटीन में वापस चला जाता है। जो ओपन सर्जरी है उसमें कट बड़ा होगा तो उसकी वजह से पेन भी ज़्यादा होती है, हॉस्पिटल स्टे यूजुअली ज़्यादा होता है उसमें, और पेशेंट की रिकवरी टाइम उसमें ज़्यादा है। लेकिन उसमें यह है कि जो डाउन साइड है, एक तो कॉम्प्लिकेटेड केसेस के अंदर नॉर्मली जो है ओपन सर्जरी इज़ सेफ, जनरली स्पीकिंग, एंड कॉम्प्लिकेटेड। दूसरा को उसमें जो जिसमें पहले सर्जरी हुई हो, स्पेशली पेट की सर्जरी बहुत ज़्यादा हुई हो या डिज़ीज़ बहुत एडवांस्ड हो, उसमें भी ओपन सर्जरी जो है वो निस्बतन सेफ समझी जाती है। और जो मरीज़ हैं उनके लिए भी कौन सी सर्जरी को ज़्यादा वो महफूज समझें, मतलब वो किस तरह से बाइफरकेट करेंगे? अगर पहली सर्जरी है तो वो लेज़र से करवा लें, या फिर बहुत ज़्यादा मल्टीपल सर्जरीज करवाई हैं तो वो फिर ओपन सर्जरी करवाएं? जी बिल्कुल, जनरली तो यही है। बेस्ट तो आपका डिसीजन आपका मॉलेज ही ले सकता है कि आपके केस में क्या सबसे बेहतर चीज़ है, बट जनरली स्पीकिंग अर्ली सर्जरी जो है वो लेप्रोस्कोपी ही से बेहतर है। दूसरा ये है कि जो कॉम्प्लिकेशंस जिसमें ज़्यादा हो चुकी हैं तो उसमें ओपन सर्जरी इज़ जनरली सेफ़र। इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि लेप्रोस्कोपिक सर्जरी की ट्रेनिंग भी जिसने हासिल की हो उसका अपना एक लर्निंग कर्व है, तो वो एक एडिशनल फैक्टर है कि जो बंदा, जो डॉक्टर या मालिक जो लेप्रोस्कोपिक ट्रेंड हो तो उसके हाथ में लेप्रोस्कोपिक सर्जरी ज़्यादा सेफ़ है निस्बतन उसके कि जिसने प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं ली। तो डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि हमारे पाकिस्तान में लेज़र सर्जरी इस वक्त कितनी ज़्यादा कॉमन है और लोग उसकी तरफ जा रहे हैं? जी बिल्कुल, लेज़र सर्जरी जिस तरह दुनिया में इस वक्त कॉमन है उसी के ट्रेंड को हम फॉलो कर रहे हैं। वी आर ऑलमोस्ट एट पार विद मॉडर्न वर्ल्ड। जैसे कि पित्ते की जो सबसे कॉमन है तो उसमें अब 95% से ज़्यादा सर्जरी जो है वो लेज़र के ज़रिए होती है। इसी तरह जो सेफ भी है, जी वो सेफ भी है। इसी तरह किडनी में 99% सर्जरी जो हैं वो अब ओपन से हट के उस पर आ चुकी हैं, लेप्रोस्कोपी या लेज़र। और ये जो लेज़र सर्जरी होती है इसमें शायद उतना पेन भी नहीं होता मरीज़ को? हाँ। जी, पेशेंट को पेन कम होता है क्योंकि जो इंसिजन है वो छोटे ज़्यादा होते हैं बट दे आर स्मॉलर, उसकी वजह से पेशेंट को डेफिनेटली पेन कम होता है। सही। तो एक पेशेंट आपके पास आता है तो आप उसको किस स्टेज पर ये मशवरा देते हैं कि उसे कौन सी सर्जरी का इंतखाब करना चाहिए? जिस तरह मैंने कहा कि जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ पित्ते की सर्जरी, तो पित्ते की सर्जरी अगर पेशेंट नॉर्मल पेशेंट है, उसकी पहले कोई सर्जरी नहीं हुई हुई और उसको बहुत ज़्यादा अटैक्स नहीं हुए हुए पित्ते के, तो हम पेशेंट को 99% लेप्रोस्कोपिक सर्जरी का ही कहेंगे, जिसको लेज़र सर्जरी। सही। और डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोग इस वक्त हमें सुन भी रहे होंगे, उनके मतलब जो हॉस्पिटल तक जाते भी नहीं हैं, सो उनके लिए भी और हम सब के लिए भी कौन कौन से ऐसे इलाज हैं जो लेज़र से होते हैं, या फिर सारे इलाज आप दोनों से ही, ओपन सर्जरी भी हर इलाज के लिए होती है और लेज़र भी होती है, और पाकिस्तान में भी अवेलेबल है? जी, ज़्यादातर केसेस के अंदर अब लेज़र सर्जरी और ओपन सर्जरी दोनों मौजूद हैं। चंद एक बीमारियां हैं जिनके अंदर अभी शायद आप कह सकते हैं कि लेज़र इस तरह से नहीं आई है, मगर जो कॉमन डिजीज़ हैं जितनी भी हैं, अपेंडिक्स है, हर्निया है, पित्ते का ऑपरेशन है, इवन थायराइड में भी आ चुका है, तो ज़्यादातर ऑपरेशंस के अंदर दोनों ऑप्शंस मौजूद हैं। ये आपका मॉलिज जो है वो ज़्यादा बेहतर फैसला कर सकता है किसके लिए क्या बेहतर। सही। तो डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि आफ्टर लेज़र सर्जरी किस तरह की स्टेप्स लेने चाहिए, क्या डाइट होनी चाहिए, किस तरह से अपने आप को रखना चाहिए एक मरीज़ को?
نارمل جو لیزر سرجری ہوتی ہے اس میں جیسے ہم پیتے کا آپریشن کرتے ہیں تو اس کے بعد مریض شام کو کھانا پینا شروع کر دیتا ہے، لیکوڈز لینا شروع کر دیتا ہے، چلنا پھرنا بھی اسی وقت شام کو شروع ہو جاتا ہے. اور ڈے کیئر سرجری اسی کو کہا جاتا ہے کہ آپ آپریشن کرتے ہیں اور اسی دن شام کو مریض جو ہے وہ گھر چلا جاتا ہے. تو لیپروسکوپی کے فائدوں میں سے یہ بھی ہے کہ وہ پیشنٹ کا ہاسپٹل سٹے جو ہے وہ بہت کم ہو جاتا ہے. صحیح. اور ڈاکٹر صاحب ایک کنسرن عام عوام کا یہ بھی ہوتا ہے کہ کون سی سرجری میں کاسٹ کم آئے گی. سو اوپن ورسز لیزر کی بات کیجئے تو کون سی سرجری ایسی ہے جو کہ کاسٹ ایفیشینٹ ہے؟ اپ فرنٹ کاسٹ جیسے کہیں گے وہ تو لیزر کی زیادہ ہے کیونکہ اس میں اکوپمنٹ ہے اور سب کچھ ہے، وہ ہر جگہ اویلیبل بھی نہیں ہے. مگر جب آپ اس کو بیلنس کریں کہ ہاسپٹل سٹے 3 دن سے کم ہو کے 1 دن رہ گیا تو وہ اس کو بیلنس کر دیتی ہے آپ کے ان چیزوں کے اندر. دوائیاں آپ کو کم کھانی پڑیں گی، آپ اپنے ورک پہ جلدی چلے جائیں گے. سو اگر آپ کو بزنس کرتے ہیں آپ کا کوئی وہاں لاس، تو اگر آپ کمپنسیٹ کریں تو کمپیریزن کریں تو اوور آل برابر ہو جاتا ہے. بٹ اپ فرنٹ کاسٹ جو ہے وہ لیپروسکوپی کی زیادہ ہے. تو اوپن سرجری کی اگر بات کریں تو اس کے بعد پھر کس طرح سے کتنی دیر میں ریکوری ہو جاتی ہے؟ اوپن سرجری کے بعد دیکھیں چھوٹے آپریشن کے بعد بھی مریض 1 سے 2 دن کم سے کم ہاسپٹل رہتا ہے اور اس کو جو گھر کی روٹین کے کام ہیں وہ کرنے میں تقریباً 8 سے 10 دن لگتے ہیں. اچھا. لیپروسکوپی میں یوزلی اب پیشنٹ جو ہے وہ 3 دن یا 4 دن اس روٹین میں آ جاتا ہے. اور ڈاکٹر صاحب بہت سارے مریض ایسے ہوتے ہیں کہ جو شاید خود یہ چاہتے ہیں کہ وہ لیزر سرجری کروائیں لیکن ان کو کوئی سرجن آگے سے کہتا نہیں آپ اوپن کروائیں، لیکن وہ ضد کرتے ہیں کہ نہیں ہم نے لیزر ہی کروانی ہے، یا پھر وائس ورسا اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں. اس طرح کے کیسز میں آپ مریضوں کو کیا سجیسٹ کریں گے کہ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو آپشن یہ ہے کہ اگر آپ نے مستند ڈاکٹر سے رابطہ کیا ہے تو اس کی اوپینین آپ کو ماننی چاہیے. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ آپ ایک سیکنڈ اوپینین ڈیفینیٹلی لے سکتے ہیں اور وہ لینی چاہیے، پیشنٹ کا حق بھی ہے. لیکن سیکنڈ اوپینین میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ وہ لیں اس فیلڈ کے اسپیشلسٹ سے یا کنسرن ماہر سے جو آپ کو صحیح اوپینین، اس کے بعد آپ فیصلہ کریں. تو لیزر سرجری کے بعد ڈائٹ پلان بھی چینج ہو جاتا ہے؟ لیزر سرجری کے بعد ڈائٹ پلان میں اتنا فرق نہیں پڑتا، مگر بیسک چیز یہ ہے کہ ریکوری ٹائم شارٹ ہو جاتا ہے، پیشنٹ کی ریکوری واپس آ جاتی ہے. اور جو اوپن سرجری ہوتی ہے اس میں تو آپ کو پتا ہے کٹ شٹ بھی لگ رہے ہوتے ہیں سارے، اور اس کے بعد ٹانکے لگ رہے ہوتے ہیں. لیزر میں تو ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے. تو بعض اوقات مریض جس طرح یہ کہہ رہی ہے ڈائٹ پلان اور وہ ساری چیزیں ان کے اوپر اپلائی کرنے میں مشکلات نہیں ہوتی؟ اس میں اس لیے فرق نہیں پڑتا. دیکھیں ایک چیز جو دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ سرجری اندر سے ایک ہی ہے. ہاں اندر سے تو ایک اپینڈکس اگر میں نے نکالا کہ لیپروسکوپی سے یا اوپن سے، تو اندر جو میں نے کٹنگ کی ہے وہ ایک ہی ہے. اس کا طریقہ فرق ہے، اس میں ہم مختلف طریقوں سے کرتے ہیں، اس میں مشینوں اور اس کے ذریعے سے کرتے ہیں. سو جو آپریشن اندر سے ہے اس کا میگنیچیوڈ وہی ہے. جو فرق آ رہا ہے وہ باڈی کے سرفیس کے اوپر جو آ رہا ہے کٹ، اس کی وجہ سے آ رہا ہے. تو اس لیے ڈائٹ پلان میں بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. وہ سرجری کے سے ریلیٹڈ بے احتیاطی نہیں کرتے تھے لوگ کہ ہمارا لیزر ہوا ہوا ہے، وہ اتنا تو لمبا چوڑا کام نہیں ہے. سمجھانا پڑتا ہے، سمجھانا پڑتا. جو چیز ڈینجرس ہے وہ آپ کو زیادہ فورسفلی پیشنٹ کو سمجھانی پڑتی ہے کہ یہ نہیں کرنا. اور ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بھی بتائیں کہ جو اوپن سرجری کے بارے میں آپ نے بتایا ہے تو سم ٹائمز ایسے موسم کے حالات ہوتے ہیں کہ انسان کے جو کٹس وغیرہ ہوتے ہیں وہ خراب بھی ہو جاتے ہیں، تو اس میں پھر کتنی احتیاط انسان کو برتنی چاہیے اس صورتحال میں؟ موسم کی دیکھیں پسینہ جو اسے ہم گرمیوں میں کہتے ہیں یا بارش کے موسم، اگر آپ اپنے وونڈ کی کیئر ٹھیک کرتے ہیں تو بہت زیادہ فرق نہیں ہے انفیکشن ریٹ میں یا وہ زخم کے خراب ہونے میں. وہ ڈرائی موسم میں کولڈ میں بھی ہو جائے گا جو کہ اس موسم میں ہوتا ہے. صرف یہ ہے کہ پٹی جو ہوتی ہے وہ جلدی اتر سکتی ہے، اس طرح کے پرابلمز ہوتے ہیں تو وہ پیشنٹ کے لیے پرابلم ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ نے بڑی ڈیٹیل کنورسیشن اوپن سرجری اور لیزر سرجری کے حوالے سے. خواتین حضرات ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی صبح کی سوچ آپ کو پسند آئی ہوگی. مجھے غزل اشرف کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد. اللہ حافظ.